Standard number 2. Imaging services are provided as per the clinical requirements of the patients. Imaging या रेडियोलॉजी खिदमात मरीजों की ज़रूरियात के मुताबिक फराहम की जाती हैं। ये स्टैंडर्ड अस्पतालों में मरीजों की ज़रूरियात के मुताबिक इमेजिंग रेडियोलॉजी की खिदमात फराहम करने का तकाजा करता है। इससे मुराद ये है कि रेडियोलॉजी खिदमात का दायरा कार अस्पताल के शोबों में फराहम की जाने वाली खिदमात से मुताबिकत रखता हो। मुनासिब तौर पर तालीम याफ्ता और तरबियत याफ्ता अमला इमेजिंग रेडियोलॉजी की सर्विसेज को अंजाम दे, यानी इन सर्विसेज की निगरानी करे और पॉलिसियाँ बनाने के तरीक़ाकार में रहनुमाई फराहम करे। रिपोर्ट्स एक मुकर्रर करदा वक्त के अंदर दस्तयाब हो, जबकि क्रिटिकल रिजल्ट्स यानी तशवीशनाक रिपोर्ट्स या नताइज की इत्तला फौरी तौर पर दी जाए। रेडियोलॉजी की जो डायग्नोस्टिक सर्विसेज अस्पताल में मुयस्सर नहीं है, इनकी फराहमी अस्पताल के बाहर किसी एक या एक से ज्यादा रेडियोलॉजी डायग्नोस्टिक सेंटर के साथ तहरीरी मुआहिदा यानी MOU मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग के तहत हो सकती है। तहरीरी मुआहिदा ये देख कर किया जाए कि वो डायग्नोस्टिक सेंटर पंजाब हेल्थ केयर कमीशन से रजिस्टर्ड है और पाकिस्तान न्यूक्लियर रेगुलेटरी अथॉरिटी यानी PNRA से मंजूर शुदा है। दीगर ये कि इनके नताइज या रिपोर्ट्स दुरुस्त और बर वक्त। इंडिकेटर नंबर 7। Imaging services comply with legal and other requirements. Imaging services कानूनी और दीगर तकाज़ों को पूरा करती हैं। रेडियोलॉजी डिपार्टमेंट में तमाम कानूनी और रेगुलेटरी तकाज़ों को पूरा करने के लिए इंतज़ामात होने चाहिए। कानूनी तकाज़े जैसे कि PNRA यानी पाकिस्तान न्यूक्लियर रेगुलेटरी अथॉरिटी से रजिस्टर्ड होना और इसके कवायद व ज़वाबित पर अमल करना ज़रूरी है। मुतल्लिका अमला रेगुलेटरी तकाज़ों से मुकम्मल तौर पर आगाह होना चाहिए और इन तकाज़ों को पूरा करता हो, जिनमें डोसीमीटर, लेड शीट और लेड एप्रन वगैरह का इस्तेमाल शामिल है। इंडिकेटर नंबर 8। स्कोप ऑफ द इमेजिंग सर्विसेज इज़ कमेंसुरेट टू द क्लिनिकल सर्विसेज प्रोवाइडेड बाय द ऑर्गेनाइजेशन। इमेजिंग खिदमात का दायरा कार हस्पताल में फराहम करदा तिब्बी खिदमात के मुताबिक है। हस्पताल में फराहम की जाने वाली तिब्बी खिदमात के मुकम्मल दायरा कार का जायज़ा और ये कि हस्पताल में मरीज़ों की ज़रूरियात के मुताबिक इमेजिंग रेडियोलॉजी की सर्विसेज हस्पताल के अंदर रेडियोलॉजी डिपार्टमेंट में मुयस्सर हैं या जो इमेजिंग रेडियोलॉजी सर्विसेज हस्पताल में मुयस्सर नहीं हैं, इनकी फराहमी बाहर के रेडियोलॉजी डायग्नोस्टिक सेंटर से करवा कर फराहम करदा तिब्बी खदमात की ज़रूरियात को पूरा करते हैं। इसके लिए मंदरजा झेल की ज़रूरत है। हस्पताल में फराहम की जाने वाली खिदमात की फहरिस्त, हस्पताल में मुयस्सर इमेजिंग सर्विसेज जैसा कि अल्ट्रासाउंड, CT स्कैन, एक्सरे वगैरह की फहरिस्त। जो इमेजिंग सर्विसेज हस्पताल में मुयस्सर नहीं हैं, इनकी फराहमी हस्पताल से बाहर एक या एक से ज़्यादा डायग्नोस्टिक सेंटर के ज़रिए यकीनी बनाना। इस बात का ख्याल रखा जाए कि हस्पताल में दी जाने वाली खिदमात से पैदा होने वाली किसी भी इमरजेंसी सूरत हाल में मुतल्लिका इमेजिंग रेडियोलॉजी सर्विसेज मुयस्सर हैं। जहां इंटेंसिव इमेजिंग सर्विसेज दी जा रही हैं, वहां मुनासिब सपोर्ट सर्विसेज होनी चाहिए, जिनमें रिससिटेशन शामिल है, और जहां कार्डियक प्रोसीजर्स हो रहे हों, वहां इमरजेंसी सर्जरी की सहूलत भी मौजूद होनी चाहिए। Indicator number 9. Adequately qualified and trained personnel perform, supervise and interpret the investigations. मुनासिब तौर पर क्वालिफाइड और तरबियत याफ्ता अमला रेडियोलॉजी सर्विसेज अंजाम देंगे और इन सर्विसेज की फराहमी की निगरानी करेंगे। रेडियोलॉजी डिपार्टमेंट के तमाम स्टाफ के पास तरबियत और तजर्बे की सतह के मुताबिक मुलाजमत की तहरीर शुदा जिम्मेदारियाँ यानी जॉब डिस्क्रिप्शंस होनी चाहिए। पाकिस्तान मेडिकल एंड डेंटल काउंसिल या पाकिस्तान मेडिकल कमीशन से रजिस्टर्ड रेडियोलॉजिस्ट ही इमेजिंग या रेडियोलॉजी की सर्विसेज की रिपोर्टिंग करेगा और रेडियोलॉजी डिपार्टमेंट के मजमूई मामलात की निगरानी करेगा। टेक्निकल स्टाफ को इनकी अहलियत, तरबियत और तजर्बे के मुताबिक काम की जिम्मेदारियां दी जाएंगी। रेडियोलॉजी डिपार्टमेंट में काम करने वाले स्टाफ की फहरिस्त और 24/7 कवरेज का ड्यूटी रोस्टर मौजूद होना चाहिए और क्वालिफाइड स्टाफ अपनी जॉब डिस्क्रिप्शन के मुताबिक मौजूद होना चाहिए।
Indicator number 10. Policies and procedures guide identification and safe transportation of patients to imaging services. پالیسیاں اور طریقہ کار امیجنگ سروسز کی فراہمی کے لیے مریضوں کی شناخت اور محفوظ نقل و حمل کی رہنمائی کرتے ہیں۔ پالیسیوں اور طریقہ کار کا جائزہ لیں جن میں مندرجہ ذیل بھی شامل ہیں۔ مریضوں کی شناخت، مریض کے جسم کے اس حصے کی نشاندہی جس کے لیے امیجنگ سروسز درکار ہوں، مریضوں کی محفوظ نقل و حرکت کی ضروریات جن میں مخصوص طبی آلات بھی شامل ہیں، پالیسیوں اور طریقہ کار پر عملے کی آگاہی ہو اور ان کی تربیت کے دستاویزی ثبوت موجود ہوں۔ اس بات کی تصدیق کرنا بہت ضروری ہے کہ پالیسیاں اور طریقہ کار صرف تحریری نہ ہوں بلکہ ان پر عمل درآمد بھی کیا جا رہا ہو۔ Indicator number 11. Imaging results are available within a defined time frame. امیجنگ کے نتائج ایک مقرر کردہ وقت کے اندر دستیاب ہوں۔ اس کے لیے روٹین اور ایمرجنسی امیجنگ اور رپورٹنگ کے لیے ٹائم فریم مقرر کیے گئے ہوں اور ریڈیالوجی ڈپارٹمنٹ میں مناسب جگہ پر آویزہ ہوں تاکہ مریضوں کو ان مقرر کردہ اوقات کا علم ہو۔ ریڈیالوجی ڈپارٹمنٹ میں یہ ریکارڈ رکھنا لازمی ہے جس میں امیجنگ سروسز اور رپورٹنگ کا وقت درج ہو اور اس بات کا خیال رکھا جائے کہ یہ اوقات مقرر کردہ اوقات سے زیادہ نہیں ہونے چاہیے۔ جو مریض ہسپتال میں داخل ہیں ان کا ریکارڈ رکھا جائے کہ ڈاکٹر نے کب امیجنگ ٹیسٹ لکھا، مریض کب ریڈیالوجی ڈپارٹمنٹ میں گیا اور کس وقت رپورٹ تیار ہوئی۔ انڈیکیٹر نمبر 12. Critical results are intimated immediately to the concerned personnel. امیجنگ سروسز کے کریٹیکل فائنڈنگز یعنی خطرناک حد تک تشویشناک رپورٹس یا نتائج کی اطلاع فوری طور پر متعلقہ عملے کو دی جاتی ہے۔ ریڈیالوجی ڈپارٹمنٹ کی پالیسی اور طریقہ کار میں امیجنگ سروسز کے کریٹیکل ریزلٹس کو فوری رپورٹ کیے جانے کی تفصیلات درج ہونی چاہیے۔ ریڈیالوجی ڈپارٹمنٹ میں امیجنگ سروسز کے کریٹیکل فائنڈنگز کی ایک لسٹ موجود ہونی چاہیے جس کا ڈپارٹمنٹ کے تمام عملے کو بخوبی علم ہونا چاہیے۔ یہ لسٹ فائل میں بھی موجود ہو اور اس لسٹ کی کاپیاں جہاں جہاں امیجنگ سروسز دی جا رہی ہیں وہاں بھی نمایاں ہوں تاکہ عملہ ان سے ہمہ وقت واقف ہو اور کریٹیکل ریزلٹس کی اطلاع فوری طور پر متعلقہ عملے کو دے سکیں۔ وقت اور تاریخ کے ساتھ کریٹیکل ریزلٹس کی اطلاع دینے والے کا نام، جس کو اطلاع دی ہے اس کا نام، مریض کا نام اور مریض کا MR نمبر وغیرہ سب کا ریکارڈ رکھا جائے۔ انڈیکیٹر نمبر 13. Quality activities are evident in the imaging department. امیجنگ ڈپارٹمنٹ میں کوالٹی ایشورنس کی ایکٹیویٹیز واضح ہوں۔ اس بات کا دستاویزی ثبوت ہونا چاہیے کہ ہسپتال کے ریڈیالوجی ڈپارٹمنٹ میں کوالٹی ایشورنس کے پلان پر عمل درآمد ہو رہا ہے۔ کوالٹی ایشورنس پلان میں اس بات کا خیال رکھا جائے کہ امیجنگ سروسز کے معیار کو یقینی بنایا گیا ہے۔ کوالٹی ایشورنس پلان کی ایکٹیویٹیز میں کوالٹی امیج نہ ہونے سے متعلق وجوہات پر ریپیٹ امیجز کا رجسٹر بنانا جس میں امیجز دہرانے کی وجوہات درج ہوں تاکہ ان کا تدارک کیا جائے۔ ریڈیالوجی ڈپارٹمنٹ میں استعمال ہونے والے اکوپمنٹ کا پریونٹیو مینٹیننس پلان بھی موجود ہونا چاہیے تاکہ اکوپمنٹ کی کوالٹی کو بہتر رکھا جا سکے۔ کوالٹی ایشورنس پلان پر عملے کی آگاہی اور اس پر عمل درآمد کو یقینی بنانا ضروری ہے۔ انڈیکیٹر نمبر 14. Imaging tests not available in the organization are outsourced to organizations based on their quality assurance system and compliance with applicable laws and regulations. ہسپتال میں جو امیجنگ ٹیسٹ میسر نہیں ہیں ان کو کوالٹی کی یقین دہانی کے نظام اور قابل اطلاق قوانین اور ضوابط کی تعمیل کی بنیاد پر آؤٹ سورس کیا جاتا ہے۔ ہسپتال میں مریضوں کی طبی خدمات کی ضروریات کے مطابق جو سروسز ہسپتال میں میسر نہیں ہیں ان کی فراہمی ہسپتال کے باہر کسی ایک یا ایک سے زیادہ ریڈیالوجی ڈائگنوسٹک سینٹر سے یقینی بنانا، جس کے لیے ان ریڈیالوجی ڈائگنوسٹک سینٹر کے ساتھ تحریری رضامندی معاہدہ یعنی میمورنڈم آف انڈرسٹینڈنگ کرنا ضروری ہے۔ اس بات کو یقینی بنانا کہ جس ریڈیالوجی ڈائگنوسٹک سینٹر کے ساتھ تحریری رضامندی معاہدہ کیا گیا ہے وہ پنجاب ہیلتھ کیئر کمیشن سے رجسٹرڈ ہے اور پاکستان نیوکلیئر ریگولیٹری اتھارٹی سے منظور شدہ ہے۔ رپورٹس کے مقرر کردہ اوقات اور کوالٹی کے بہتر انتظام کا تحریری رضامندی معاہدے میں ذکر کرنا لازمی ہے۔